तसव्वुर करें मिस्र की ज़मीन, जहां जुल्म और तकब्बुर अपनी इंतहा पर हैं। हर गली में खौफ, हर दिल पर जुल्म का साया। लोग अपनी जिंदगी के लिए डरते हैं। बच्चे, बुजुर्ग, औरतें सब दुख और तकलीफ में जकड़े हुए हैं। मिस्र के बादशाह फिरौन ने अपने आप को सबसे बड़ा समझ लिया था और उसका जुल्म हर तरफ फैल चुका था। हर नजर में अंधेरा, हर सांस में खौफ। लेकिन हर जुल्म के पीछे अल्लाह की रहमत छुपी होती है। इसी जुल्म के दौर में एक बच्चा पैदा हुआ जिसे अल्लाह ने अपनी हिफाजत में रखा। उसकी वालिदा को इल्हाम हुआ कि उसे दरिया में रख दिया जाए। लहरें उसे आगे लेकर चलीं और हर लहर एक नया उम्मीद का पैगाम थी। ये बच्चा आगे चलकर जुल्म के तख्त को हिला देने वाला था। हर आंख हैरान, हर दिल बेचैन, लेकिन फिरौन का गुरूर उसे सच देखने नहीं देता। बच्चा दरिया से महल तक पहुंचा। वहां के लोग देखकर हैरान हुए, लेकिन अल्लाह की कुदरत ने हर चीज का इंतजाम कर दिया था। वक्त गुजरता गया, बच्चा बड़ा हुआ। वो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम थे, अल्लाह के मुंतखब पैगंबर, जिनके दिल में इल्म, हिकमत, सब्र और अल्लाह की कुदरत पर यकीन भरा हुआ था। हर लम्हा उनके बचपन में अल्लाह की रहमत और मौजिज़ात जाहिर हो रहे थे। महल के अंदर भी अल्लाह की कुदरत के निशान, लेकिन फिरौन का गुरूर उसे समझ से दूर रखता था। अब आप देखने वाले हैं एक ताकतवर बादशाह, एक मजलूम कौम और एक बच्चा जिसके हाथ में अल्लाह की कुदरत का मौजज़ा है। जुल्म का तख्त लरजने वाला है और हर जुल्म की इंतहा पर अल्लाह की रहमत और कुदरत गालिब आने वाली है। और फिर जब वक्त आया, अल्लाह ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अपनी कौम की हिदायत के लिए पैगंबर बनाया। उन्हें हुक्म दिया गया कि वो फिरौन के पास जाकर हक का पैगाम पहुंचाएं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह पर भरोसा किया और फिरौन के सामने हक की बात पेश की। उन्होंने फिरौन को समझाया कि असल कुदरत सिर्फ अल्लाह की है और जुल्म का निज़ाम कभी बरकरार नहीं रह सकता। मगर फिरौन का दिल सख्त था और उसका तकब्बुर उसे सच को कबूल करने से रोक रहा था। फिरौन ने मौजिज़ात को झुठलाया और अपनी जिद पर कायम रहा। उसका गुरूर और तकब्बुर उसे अंधा कर रहा था और उसके लोग भी उसके साथ जुल्म करते रहे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने सब्र और हिकमत से बात की और हर मौजिज़ा के ज़रिए लोगों को यकीन दिलाया कि हक़ और बातिल का फ़र्क साफ है। फिर फिरौन ने हक को मानने के बजाय एक और रास्ता इख्तियार किया। उसने कहा, अगर मूसा सच्चा है तो हम भी अपने जादूगरों को बुलाते हैं। पूरे मिस्र से बड़े बड़े जादूगर जमा किए गए। एक अजीम मैदान सजाया गया। लोगों का हुजूम इकट्ठा हो गया। हर आंख इस मुकाबले की मुंतजिर थी। फिरौन अपने तख्त पर गुरूर से बैठा था। जादूगरों ने अपनी रस्सियां और लाठियां जमीन पर फेंकीं और देखते ही देखते वो सांपों की तरह हरकत करने लगीं। मजमे में खौफ की लहर दौड़ गई, लेकिन हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह पर मुकम्मल यकीन के साथ खड़े थे। इसी लम्हे अल्लाह का हुक्म आया। उन्होंने अपना असा जमीन पर डाला और वो एक अजीम अजदहा बन गया। ऐसा अजदहा जिसने जादूगरों के तमाम झूठे सांपों को निगल लिया। ये जादू नहीं था, ये अल्लाह का सच्चा मोजज़ा था। जादूगर फौरन समझ गए कि ये इंसानी ताकत नहीं हो सकती। वो सजदे में गिर गए और बुलंद आवाज में पुकार उठे, हम ईमान लाए मूसा और हारून के रब पर। मैदान में सन्नाटा छा गया। फिरौन का चेहरा गुस्से से सुर्ख हो गया। उसने धमकी दी, सजा देने का ऐलान किया, मगर ईमान उनके दिलों में आ चुका था। अल्लाह की तरफ से अजाब की निशानियां मिस्र पर नाजिल होने लगीं। मुसीबत, परेशानी और खौफ ने मिस्र को घेर लिया। हर निशानी के बाद भी फिरौन अपनी जिद पर कायम रहा। उसका गुरूर उसे अंधा कर रहा था और लोग भी उसके साथ जुल्म करते रहे। मगर अल्लाह की कुदरत सब पर बढ़कर थी। हर निशानी एक सबक थी, हर मोजज़ा एक पैगाम था।
لوگ حیران تھے اور کچھ سمجھ رہے تھے، لیکن فرعون کی طاقت اور غرور نے اسے حق سے دور رکھا۔ پہلے لہریں خوب زور سے آئیں، مچھلیوں کا سمندر رنگ بدلنے لگا، اور مصر کی زمین پر عجیب نشانیاں ظاہر ہونے لگیں۔ بنی اسرائیل کی آنکھوں کے سامنے اللہ کی قدرت کا منظر ہر وقت بڑھتا۔ آخر ایک دن اللہ کا حکم آیا، بنی اسرائیل کو مصر سے نکال دیا جائے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم کے ساتھ روانہ ہو گئے۔ رات کی تاریکی میں سفر شروع ہوا۔ لوگوں کے دلوں میں خوف بھی تھا اور امید بھی۔ ہر قدم اللہ کے حکم پر بھروسہ کا سبق تھا۔ قوم کے لوگوں کے دلوں میں ایک عجیب خوشی تھی، ایک نئی امید جگ رہی تھی۔ بچے چل رہے تھے، بزرگ چل رہے تھے، اور ہر قدم اللہ کی رحمت اور قدرت کا یقین دے رہا تھا۔ رات کے اندھیرے میں لوگ صرف اللہ کے پلان پر بھروسہ کر رہے تھے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم کو حوصلہ دیا اور ہر شخص کے دل میں یقین اور ہمت کا پیغام دیا۔ رات گزرتی گئی اور صبح کے ساتھ قوم سمندر کے کنارے پہنچ گئی۔ آگے سمندر، پیچھے فرعون کی طاقتور فوج۔ ہر نظر میں خوف اور امید دونوں موجود تھے۔ صبر اور توکل کے جب ساتھ صبح دعا ہوئی، کی۔ فرعون کو پتا چلا کہ بنی اسرائیل نکل چکی ہے۔ میرے حکم سے بچ نہیں سکتے۔ اس کے دل میں غرور اور تکبر تھا، اور اس نے سوچا کہ وہ اپنی طاقت سے سب کچھ جیت سکتا ہے۔ اس نے اپنی فوج کو جمع کیا، ہر سپاہی کو اپنا ساتھی بنایا اور تعاقب شروع کر دیا۔ فرعون کا غصہ اور غرور اسے اندھا کر چکا تھا۔ اسے سمجھ نہیں آیا کہ اللہ کی قدرت کے سامنے انسانی طاقت کچھ بھی نہیں۔ وہ سوچ رہا تھا کہ اس کی فوج اور غرور سے سب کچھ ممکن ہے، مگر اللہ کا فیصلہ کچھ اور تھا۔ لوگوں کا دل خوف اور حیرانی سے بھرا ہوا تھا۔ بچے اور بزرگ جو نکل رہے تھے، اپنی آنکھوں سے فرعون کے تکبر اور غرور کو دیکھ رہے تھے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا یقین اللہ پر مضبوط تھا، اور وہ اپنی قوم کو حوصلہ دیتے رہے۔ قومی لوگ سمندر کے کنارے پہنچ گئے۔ آگے سمندر، پیچھے فرعون کی فوج۔ ہر ایک کے دل میں خوف تھا، مگر حضرت موسیٰ علیہ السلام کا یقین مضبوط تھا۔ اللہ کا حکم آیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنا عصا سمندر پر مارا، اور پھر ایک معجزہ ظاہر ہوا۔ سمندر اللہ کے حکم سے پھٹ گیا۔ پانی کے درمیان ایک راستہ بن گیا۔ لہریں دونوں طرف دیوار کی طرح کھڑی ہو گئیں۔ قومی لوگ اس راستے پر چلنے لگے، خوف اور امید دونوں کے درمیان۔ بچے، بزرگ اور عورتیں سب اللہ کی قدرت اور رحمت پر بھروسہ کرتے ہوئے چل رہے تھے۔ ہر قدم ایک سبق تھا، ہر لمحہ ایک معجزہ۔ قومی لوگ نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ اللہ کا منصوبہ کتنا عظیم اور قدرت کس طرح سب پر غالب ہے۔ وہ لوگ سمجھ گئے کہ اللہ کے ساتھ سب ممکن ہے، اور تکبر اور ظلم کا نظام کبھی برقرار نہیں رہ سکتا۔ جب بنی اسرائیل محفوظ طور پر سمندر کے دوسرے کنارے پہنچ گئی، فرعون اپنی فوج کے ساتھ راستے میں داخل ہو گیا، سوچتا ہوا کہ وہ سب کچھ اپنی طاقت سے جیت لے گا۔ مگر اللہ کا حکم آیا۔ پانی دوبارہ اپنی جگہ پر لوٹ گیا۔ لہریں زور سے واپس آئیں اور پوری فوج کو اپنے اندر لے گئیں۔ تکبر، ظلم اور غرور کا انجام سب کے سامنے آ گیا۔ فرعون کی طاقت اسے بچا نہ سکی۔ لوگوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ اللہ کی قدرت ہر چیز پر غالب ہے، اور ظلم کا انجام ہمیشہ تباہ کن ہوتا ہے۔ قومی لوگ سمجھ گئے کہ صبر، یقین اور توکل کے ساتھ چلنے سے مشکل راستے بھی آسان ہو جاتے ہیں۔ ہر اندھیرے کے بعد روشنی ضرور آتی ہے۔ جو اللہ پر یقین رکھتا ہے، اللہ اس کے لیے راستہ بناتا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا یہ واقعہ صبر، یقین اور توکل کا پیغام دیتا ہے، اور یہی اس عظیم واقعہ کا سب سے بڑا سبق ہے۔
اللہ کی رحمت، اللہ کی قدرت اور اللہ کا منصوبہ ہمیشہ انسانی سوچ سے زیادہ